अकीदे की गल एडी समझानी है, उन्होंने कहना है नासर मदनी आंदा सी तू इन्नियां दियां चीज़ां लभतियां ते आ मुंडियां दे माँ प्यो पागल हो गए, इन्हां दे पासवर्ड ही लभ के दे दे भी ये मुंडियां दा पासवर्ड मापियां नूं पता लग जाए। एडा तू करू वाला है। आ मोबाइल देना अफसर मोबाइल तेरा पासवर्ड है ना, मैनू नहीं तू दसना, वेलो हूँ ढिला पै गया। ए मोबाइल इस मुंडे का आ आईफोन हो ना, आईफोन चल मैं अपना कढ़ना है, जरा सस्ता है। मेरा तो एक भी नहीं इतने नजर आता। आ वेखो गल सुनो, आ मोबाइल आईफोन जे कदी आ गल अकीदे दी तुसी समझ लवो ना तो तुहानू अकीदा तौहीद दी समझ आए। आ आईफोन मेरिया अखां नाल लगा है। आ मैं ऐनक लाई है तो उन्हें मनिया नहीं भी तू तो ऐनक वाला तो तेरी ऐनक किथे है, वो खुला ही नहीं। ताया आ अखां जरा करी इधर खुलिया, ये नहीं खुलना। ये अखां वर्गियां अखां हैं पर ये टैच नहीं है। आईफोन है जेड़ियां अखां ये कैच ने, टैच जड़ियाँ इनू पहलों टैच करातियाँ इच फिट करतियाँ वो सामने आउणियां ते इन्हें खुलना है। हवे ना बोलिया आंदा फिर इन्हें खुलना है। हजरात ए इंसान ने मोबाइल बनाया है ते ए तेरियां अखां नहीं मनदा ते ओदे खजाने एडे ही कच्चे ने, हर एक ही उच झाती मारी जावे, ओदे ताले एडे कच्चे कि जड़ा मर्जी खोल के बिच वड़िया फिरे। ओया मुंडियां नूं मोबाइल लैके दिंदा प्यो ते मुंडे ने प्यो दियां अखां 'च कट्टा पाया हुंदा, पोता किहदा नां है? अबैत नजीर लिखिया है, हिंदी विच नजीरा है। और मुंडे प्यो नूं कट्टा पा देंदे ने अखां 'च, लै अब्बा सारी उम्र आखेगा कि मैं जिन्हों जम्मिया ही मेरा भी प्यो निकलिया। अज हाथ खड़े करके वादा करो जेड़े आ तेरे करनियां वाले मुंडियां दे मोबाइल दे पासवर्ड नहीं दस सकते, वो किवें दसणगे झोटी किने चोरी की। चलो मैं तुहानूं मर्जी की फीस लैके देना, मेरे अफसर भी बेली ने, अफसर भी बेली ने, जनरल भी बेली ने, करनल भी बेली ने, पुलिस भी बेली है। अज मैं DG नैब को गया सो भी बेली है। चलो मैं तुहानूं मूँह मंगया जरदारी को नाम लैके दसो बेनजीर किने मारी। मार जेस कैमरे चल रहे हैं, परचा हो जाएगा तेरे। चुप कर, पर्दा रहन दे। अल्लाह अकबर अल्लाह। अज वादा करो मिल के प्यार नाल, मेरे जिन्ने चन्न आए जे हजूर नू मुर्शद मनना, हजूर नू राहबर मनना में ते नाल मिल के पढ़ना फैज़ दुनिया ते उन्हां ने ही पाए होए ने, दिल जिन्हां ने हजूर नाल। बीवी बच्चे लैके जलसे विच आए होए ने, आए होए ने, दिल जिन्हां ने हजूर नाल लाए होए ने। पढ़ो है उच्ची पढ़ो, दिल जिन्हां ने हजूर नाल। यार मजा नहीं आ, ठंड पै जाओ। दिल जिन्हां ने हजूर नाल ने। अगला जुमला पढ़ांगा नाल ठंड पै जाएगी। हाँ तवज्जो मेरे वाल। बच्चे अल्लाह कोलों लैके हाफिज़ रियाज़ को दाखिल कराए हुए ने, कराए हुए ने। हाफिज़ साहब ने भी बच्चियां नू कुरान पढ़ाए हुए ने, पढ़ाए हुए ने। कुरान पढ़ के बच्चे अज नाम लैन आए हुए ने, आए हुए ने। दिल जिन्हां ने हजूर नाल लाए हुए ने, दिल जिन्हां ने। कितने मरले जगह जी आ सारी? 40 मरले। लोग मरले तो बंदे मार देंगे, 4 इंच की नींह तो बंदे मार देंगे। 40 मरले दीन नामे लाए होए ने, लाए होए ने। दिल जिन्हां ने हजूर नाल दिल जिन्ना ने हजूर ने
फैज़ कब्रां च उन्हां ने ही पाए होए ने दिल जिन्हां ने हजूर नाल कुरान कहंदा नुज़िल अला मुहम्मदिन व हुवल हक जो मेरे मुहम्मद ते नाज़िल होया कुरान कल भी हक है अज भी हक है मैं पुछदा फलक दे तारियां नू दुनिया सोहोगे तुसी क्यों जागदे जे चमक चमक बने जीनत आसमान दी जे चाक चाक नजरा थल्ले के मार दे जे मैनू फलक दे तारियां जवाब दिता साडी पेज़रा ना जाम दिए वस चले 303 आ जाइए जिथों आवाज़ कुरान दी आवदी है जिथों आवाज़ कुरान दी आवदी है कुरान दा वाली मन खाफ मकाम रब्बी जन्नतां फबी अलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान हाल के कायनात ने फरमाया या अल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून मैंने आज ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह व कुनू माअस सादिकीन मैंने आज ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह व कुलू कौलन सदीदा ज़मींदारों नौजवानों ओए मेरे बच्चों मोबाइल ते जानू मानू करने वाले चैट करने वालों मेरे बच्चों जरा गल सुन लो ध्यान दे नाल ओए अपने मोबाइल च लड़कियां दे नंबर लिखण वाले आओ अज नासर मदनी तेरे पिंड आया चल के गल ध्यान नाल सुन ला हुक्मरानो ना डरो दुनिया ते अल्लाह तो एक दिन ते अल्लाह दी अदालत च जाना ही जाना है खालिक कहंदा इंज डरी वाली मन खाफा मकाम रब्बी जन्नतां अगर मेरे तो डर गया लोकां नू एक जन्नत तेनू 2 जन्नतां दा वारिस बना देवांगा ऐते राजपूतां दा पुत्र सी हाजी अब्दुल वहाब साहब 30 रुपये लैके रायविंड गया 30 रुपये लैके ते जाके मोबाइल नहीं लिया गुल्ली डंडा नहीं लिया बैट बल्ला नहीं लिया गेंद नहीं ली काक बॉल नहीं लिया टेप बॉल नहीं लिया हार्ड बॉल नहीं लिया फुटबॉल नहीं लिया 30 रुपये राजपूत रंगना दा मुंडा हाजी शेर रोड तो उठिया ते रायविंड चले गया उन्हां 30 रुपयों नूं अपनी जात ते लाया दीन सीखण लई अल्लाह पाक ने वो 30 च इन्नी बरकत पाई कि 30 लाख तो बंदे नूं ज़्यादा नूं दीन सिखा गया ते जनाजे च 10-15 लाख बंदे नूं जनाजा पढ़ा के अल्लाह ने दस दिता आ 30 लगे तेरे कार ते आ गई लोकी राजपूत बन के 30 लाख दालतां चलाउंदे ने तू 30 रुपये दीन ते लाए ने अज सारी दुनिया तेरा तस्करा करती इत्थे कई राजपूत बैठे होने ने वो दालतां ही लाउंदे ने पर वो राजपूत सी ना तो सारी दुनिया नू ऐ सिखा के गया अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आए और मखलूक से कुछ ना होने का यकीन हमारे दिलों में आए सहाबा वाली मेहनत नबियों वाला काम हमारी ज़िंदगी में आए इसी में पूरे आलम की कामयाबी भाइयों आखिरत की फ़िक्र करो और मैं तुम्हें ये बात बताऊं कोशिश किया करें जो कल कब्रों में गए हैं ना वो भी कहते थे अभी मैंने परसों जाना है और जो आज कब्रों में ना वो कहते थे मैंने साल बाद जाना है इसी तरह हम भी कहते अभी हमने नहीं जाना मगर कल हमारी भी बारी आज हम कब्र के ऊपर है कल कब्र के नीचे आज मट्टी के ऊपर है कल मट्टी हमारे ऊपर हाँ हाँ ये बात याद कर ले आखिरत की फ़िक्र किसको है हाफ़िज़ साहब
جو بندہ رات نو اپنے دشمن دی آخرت دی خیر منگ کے سویں کہ اللہ میرے دشمن نو مر لگیا کلمہ نصیب فرما. یہ آفیہ عزیز میر محمدی صاحب کی جماعتیں نکلتی ہیں، قاری صاحب صاحب نکالتے ہیں، رائے وینڈ سے حاجی نظر الرحمان صاحب نکالتے ہیں. آپ 2-3 دن تبلیغ کے لیے نکالا کریں، گلی بازار میں جاؤ، ادھر جاؤ ادھر جاؤ. مولوی فضل الرحمان نے ایسا تبلیغ واسطے رکھا ہے کہ تو ایم پی ایم این تبلیغ کرنی تو وہ اتنے کھلو کے کرن دے کہ نہیں کرن دے. تو میں جلسیاں دے کری آنا کہ نہیں. جدو میں راج نکلتا ہوں تو میرے بندے آدھے تینوں کوئی پڑھتا نہیں. میں انہوں کہنا گل سن، جدو میں واپس جانا نا ٹائم ہو جاتا 3-4 بجے کا، تو میں مسلے تے بہ کے ایک ہی گل روز کہنا ہے، جے تیرے کو کوئی تگڑا ہے نا تو میرے والا آن دویں، جے تیرے تو کوئی ڈاڈا ہے نا تو جدن میں تیرا کام چھڑ کے ہوردہ کری پھر مینوں نہ تے بچا، میں کام ہی ہودا کرنا. اینیاں حکومتاں جے حق دی گل کرنی کو کھالا جی دا بڑا، پر میں اپنی طاقت نہیں کردا، وہ دی طاقت نہ کر. اے رب دی طاقت ہے. اللہ جدے اندر اپنی رحمت نہ پا دوے، اللہ دی زبان تو حق چلا کے تے بندیاں دی ہدایت دا ذریعہ بنا دے. بندہ کچھ بھی نہیں ہے، ہاں لکھ لو اپنا عقیدہ بناؤ، بندہ کچھ بھی نہیں. سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ بچانے والا کون ہے؟ مارنے والا کون ہے؟ اللہ. اللہ سارے بولو بولو. بچانے والا کون ہے؟ اللہ. اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ. پیار سے کہیں، پیار سے. ہاں اچھا بھی انگلش پڑھیں لفظ اللہ نہیں بدلے، ہندی پڑھیں لفظ اللہ نہیں بدلے، اللہ کا ذاتی نام کسی زبان میں بھی نہیں بدلتا. ہاں ہاں صورت بنانے والا. اچھا یار جو اپنے اللہ کو مانتا اپنی زبان سے ذرا میں نے دیکھنا ہے، بچہ سوورا ماں نو گل کہے ماں نہیں آکھدی، تے اللہ نے ماں دے پیار دی مثال دیتی ہے کہ میں انیاں ماواں تو زیادہ پیار کرنا ہے. تے ہن میں ویکھنا تہاڈی زبان تے اللہ دا نام کنی وارا ہوندا تے تسی کنی کو وارا پیار نہ لیندے. جان دینے والا اللہ، شفا دینے والا نہیں. لفظ اللہ بولتے جائیں، کرسیوں والے بھی سجے. ہاں ہاں حضور کو آخری نبی بنانے والا اور اپنے نبی کا کام امت کے ذمہ لگانے والا اللہ، اور نبی کی نیابت کروانے والا اللہ، اور اپنے نبی کے ممبر پہ ہمیں بٹھانے والا اللہ، اور پوری دنیا کی فکر دل میں ڈالنے والا اللہ. ہر انسان کو جنت میں لے جانے کے لیے ترغیب کرنا، ان کے لیے فکر کرنا، اور حلقے میں بیٹھ کے ان کے لیے پلان بنانا کہ کس طریقے سے اس تک دین پہنچ جائے. یہ سارے مشوروں میں برکت ڈالنے والا اللہ. مسجدوں کی مخالفت کرنے والوں کے دلوں کو نرم کرنے والا اللہ. ظالم حکمرانوں کے سامنے کلمہ حق کہنے کی طاقت دینے والا. یار ایس پاسوں لفظ اللہ نہیں آیا، ذرا 2-4 منٹ اپنے اللہ دا نام لے لیے نا تو ذرا گل بن جاوے. ہاں بچوں کے دلوں میں ماں باپ کی عزت پیدا کرنے والا اللہ. اور 7 کمروں میں جب یوسف کو کہا قالت حیت لک، تو کہنے والے نے کہا قال معاذ اللہ. یوسف کے دل میں اپنا ڈر پیدا کرنے والا کون؟ اللہ. اور جس کی کوئی نہ سنے اس کی سننے والا اللہ. جس کو کوئی نہ دے اس کو دینے والا اللہ. جس کی کوئی مراد پوری نہ کرے اس کی مراد پوری کرنے والا اللہ. ماں کے شکم میں یہ سونی صورت بنانے والا اللہ. اور ماں کو زندگی موت کی کشمکش میں ڈال کے اور اس کے پیٹ سے اس خوبصورت بچے کو باہر لے کے آنے والا اللہ. اور پھر اسی بچے کو جوان کر کے اس دنیا میں بادشاہ بنانے والا اللہ. پھر کیوں نہ کہوں جو اللہ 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 کی رٹ لگائی ہے تم نے کہ سب کچھ کرنے والا اللہ، تو پھر کیا ہے؟ ہاں ہاں بچے کو ماں سے سب کچھ ملے تو بچہ ماں کی طرف دوڑتا ہے. بچے کو پہچان ہوگی کہ میری ضرورت اس سے پوری ہونی ہے. اللہ کہتا تو 6 فٹ کا انسان قد والا عقل والا نہیں سمجھ سکا کہ میری ضرورت کس سے پوری ہونی. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف دوڑو.
آخرت کی طرف دوڑ لگاؤ، تب اپنا ٹائم امت کی فکر میں لگاؤ۔ یہ جلسہ جب اشتہار چھپ جائے تو سارے گھر میں فکر ہو کہ میں نے دعوت دینی ہے، مسجد میں لوگوں کو لے کے جانا ہے، میرا دوست بھی آ جائے، میرا بھائی بھی آ جائے، میرا دشمن بھی آ جائے، غیر مسلم بھی آ جائے، اللہ کے دین کی بات سن لے، دین سمجھ لے، اسی میں سارے عالم کی کامیابی ہے۔ میرے بزرگ جتنے بیٹھے ہیں اپنی آخرت کی تیاری کریں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم۔ یا رحمان یا سلام یا جبار یا قہار یا